अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आजकल एक वीडियो बड़े ट्रेंडिंग पे है, जो कि एक प्रोग्राम के दौरान साहिल अदीम साहब और एक बच्ची जो है, एक लड़की के दरमियान बहस मुबाहिसा पे है, वो है तागूत। यानी कि तागूत है क्या? जो हमारे पास साहिल अदीम भाई साहब हैं, वो बहुत ही अच्छे इंसान हैं मेरे लिहाज से। हर एक इंसान का पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो डिफरेंट होता है हर एक के लिए, लेकिन साहिल अदीम साहब बहुत अच्छे इंसान है मेरे लिहाज से। तो एक प्रोग्राम के दौरान जो है वो बहस होती है। क्या बहस होती है? साहिल अदीम साहब जो है ना, वो कहते हैं कि 95% जो खवातीन है वो जाहिल है, और औरत जो है वो एक खवातीनों में से बैठी, जो ऑडियंस पे बैठी एक खवातीन होती है, वो कहती है कि आपको इस बात पे माफ़ी मांगनी चाहिए कि आपने कहा है कि 95% औरतें जो है वो जाहिल है। ठीक है। तो साहिल अदीम साहब जो है वो कहते हैं कि इसमें कसूर जो है ना, वो आपका नहीं है, वो हमारा है, कि आपको जाहिल रखा गया है, आपको जाहिल रखा गया है। खैर, वो तो एक प्रोग्राम की बहस थी, लेकिन हम जो है ना, तागूत को जानने की कोशिश करते हैं कि तागूत है क्या असल में। तागूत तागूत का अगर हम देखें तो तागूत हर उस चीज को कहते हैं जिसकी परस्तिश की जाए खुदा के अलावा। खुदा के अलावा जो है, जिसकी जो है वो इबादत की जाए, उसे हम क्या कहते हैं? तागूत। और वो चाहे भी सही, क्या वो चाहे भी सही कि मेरी परस्तिश की जाए। हम ईसा अलैहिस्सलाम को बिल्कुल नहीं कह सकते कि वो तागूत है, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम ऐसा नहीं चाहते कि क्रिश्चियन उनको जो है वो उनकी परस्तिश करें। हम जो है तागूत, हम अपने नफ्स को कह सकते हैं तागूत। हम जो है खुद को तागूत कह सकते हैं। कैसे? सुबह जो है वो हमारे खुदा का हुक्म है कि सुबह सवेरे जो है वो उठकर नमाज पढ़नी चाहिए। हम अपने आप अपने नफ्स की मानते हैं, हम जो है वो लेटे रहते हैं। क्या क्या हम तागूती नहीं कर रहे? हम तागूत हैं, वहां हम तागूत हैं। हम जो है अपने नफ्स को जो है वो प्रस्तुत कर रहे हैं, हम तागूत हैं। ये तागूत जो है वो इस्लाम में सबसे बड़ा गुनाह है। उसके बाद जो है ना, साहिल अदीम और उस औरत के दरमियान जो मुकालमा हुआ उस पे आते हैं हम। तो हम देख लेते हैं कि मर्द जो है वो कैसे तागूत हैं और औरतें जो है वो कैसे तागूत हैं। हमारा नफ्स तो तागूत है ही है। हम जो है ना अपने नफ्स के खिलाफ तो कोई बात सुनना नहीं चाहते ना। हम जो है वो कुरान और सुन्नत के हजारों हवाले निकाल लेते हैं कि जब हमारी नफ्स के खिलाफ कोई भी बात आए, हम दूसरी तरफ बिल्कुल नहीं देखते कि दूसरी तरफ क्या है कामात है। अगर हम मर्द के तागूत के बारे में आए कि मर्द कैसे तागूत है। मर्द जो है वो अपनी खवातीन को, अपनी बीवियों को जो है वो अपनी लौंडियां मुलाजमा समझते हैं। क्यों? वो कहते हैं, एक ही बात पे रटी हुई है उन्होंने बात, कि खुदा ने जो है वो कहा है कि जो मर्द है वो मजाजी खुदा है। वो जो है अगर मैं दूसरा सजदा करवाता, खुदा कहता है कि अगर मैं दूसरा सजदा कराता तो वो मर्द को करवाता औरत से। बस इस पे जो है ना इनफ, हर चीज खत्म। इस पे जो है कुछ भी और बात नहीं होगी। जो बात मानी जाएगी वो मेरी मानी जाएगी, जो कुछ कहा जाएगा वो मेरा ही कहना माना जाएगा। आपके जायज राइट्स भी, औरत के जायज राइट्स भी जो है वो बिल्कुल नहीं माने जाएंगे। क्यों नहीं माने जाएंगे? क्योंकि बस मुझे जो है अल्लाह ताला ने ये हुक्म दे दिया कि मैं मिजाजी खुदा हूं। और इसके अलावा जो है कोई भी बात जो मेरी अना के खिलाफ जाएगी वो जो है नहीं मानी जाएगी। ये क्या है? ये तागूती है मेरे भाई। ये क्या है? तागूती है। खुद को तागूत बना रहे हैं, खुद की परस्तिश करने पर मजबूर कर रहे हैं किसी को आप। ये क्या है? तागूती है। इसकी मिसाल जो है ना, मैं आपको हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो के एक जो उन्होंने खुतबा दिया था, उस खुतबे में जो है हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो जो है वो हक महर की खिलाफ जो है वो बात कर रहे थे कि हक महर जो है वो नहीं देना चाहिए। इस तरह की कोई बात हो रही थी, तो एक औरत जो है वो आती है और वो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो को कहती हैं कि आप ये किस तरह की बात करते हैं? अल्लाह ताला जो है हमें एक चीज की इजाजत देता है और आप इसको जो है आप इसके मुनाफी करते हैं, आप इसके मुखालफत करते हैं, तो आप कैसी ये बात कर रहे हैं? तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो ने उसी वक्त माफी मांगी उस औरत से। ठीक है। तो हम जो है हम अपनी अना के खिलाफ कोई बात नहीं सुनना चाहते, हम अपने नफ्स के खिलाफ कोई बात नहीं सुनना चाहते। हम मर्द जो है वो कैसे तागूत हैं? ऐसे तागूत हैं। हम जो है किसी औरत की जो जायज बातें हैं वो भी मानने से इनकार करते हैं, तो हम तागूत हैं मेरे भाई, हम तागूत हैं। तो देख ले तागूत कितना बड़ा गुनाह है। हमारा नफ्स जो है औरतों के मामले में तो कैसे तागूत है, ये भी आप देख लें।
کہ ہم کیسے تاغوت ہیں. اس معاشرے میں, ہمارے معاشرے میں مرد جو ہے وہ تاغوت جو ہے وہ کیسے ہے, وہ ایسے ہے کہ وہ عورتوں کو چاہتا ہے کہ وہ میری پرستش کرے, میری اجازت کے بغیر وہ کوئی کام, لیگل کام جو کہ ہمارا اسلام بھی حکم دیتا ہے جس چیز کا, وہ بھی نہ کرے. تو دیکھیں, اگر آپ اس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ میری اجازت کے بغیر کہیں بھی نہ چلا جائے, تو پھر وہ نماز پڑھے وہ بھی آپ کی اجازت سے پڑھے, وہ اگر روزہ رکھے تو وہ بھی تمہاری اجازت سے رکھے. عورت جو ہے وہ کچھ بھی کام کرے وہ تمہاری اجازت سے کرے. ہاں, انلیگل کام جو ہیں وہ اگر وہ کرتی ہے جو ہمارا اسلام اجازت نہیں دیتا جس کی, ہاں اگر اس کے اپنے پیسے ہیں وہ بھی تمہاری اجازت سے وہ کرے. اگر اس کے جو جمع کیے ہوئے اپنے پیسے ہیں جس پہ اس کا اپنا حق ہے, تمہارا کوئی حق نہیں ہے, وہ بھی تمہاری اجازت سے کرے. اور یار عجیب بات ہے یہ, کیا کس طرف ہم جا رہے ہیں, ہم طاغوتی کے ایک اعلیٰ درجے پر فائز ہیں. تو دیکھ لیں ہم جو ہے وہ مرد حضرات جو ہے, اگر ہم عورتوں کی طرف آئیں کہ عورت جو ہے وہ کیسے طاغوتی کرتی ہیں. عورت اگر اپنے ناجائز باتیں جو ہیں وہ منوانا چاہتی ہیں تو وہ طاغوت کرتی ہیں. کیسے؟ عورت اگر کہتی ہے کہ میرا جسم میری مرضی, میں جیسے کیسے کروں, جہاں جاؤں, جو سٹریمز دیکھوں, جو ٹک ٹاک دیکھوں, جو بے حیائی دیکھوں, جو کچھ بے حیائی پہنوں, جو کچھ میں بے حیائی کے میک اپ کروں, جو کچھ میں انسٹاگرام, فیس بک, فلاں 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 جگہ پہ اپنی پکچر جو ہے وہ بولڈ پکچر جو ہے وہ اپلوڈ کروں, یہ سب کچھ کیا ہے میری بہنیں, یہ طاغوت ہے, یہ طاغوتی ہے. آپ کو اس بات میں اپنے مرد سے جو ہے وہ اجازت کیا, بلکہ ہمارا اسلام ہی اجازت نہیں دیتا. ہمارے مرد کیا اجازت دیں گے؟ ہمارے مرد کی جو ہے وہ جائز حقوق جو ہیں وہ پورے کیے جائیں, اور ہمارے مرد بھائیوں کو بھی یہ چاہیے کہ جو عورتوں کے جائز حقوق ہیں وہ پورے کیے جائیں. یہ طاغوتی کے ہی معنی میں آتی ہے میرا بھائی, سب کچھ یہ طاغوتی ہی ہے. امید ہے کہ یہ طاغوت کی چند جو باتیں تھی آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی. یہ بہت بڑا, اتنا بڑا ٹاپک ہے کہ اس پہ جو ہے پورا دن بات کی جائے تو یہ ختم نہ ہو. طاغوت جو ہے یہ کوئی عام گناہ نہیں ہے, ہم لیکن نہیں دیکھتے اس بارے میں. ہم جو ہے ہمارے جب ہم سے غلطی ہوتی ہے تو ہم جو ہے نا اپنی انا کا مسئلہ بنا کر جو ہے ہم اپنی غلطی کی معافی نہیں مانگتے. کیوں نہیں مانگتے؟ ہمارا نفس جو ہے ہمیں طاغوت بنا رہا ہوتا ہے کہ تم نے معافی مانگ لی, تم معافی مانگو گے فلاں سے, اس سے, وہ اس کی کیا مجال, اس کا کیا حیثیت, اس کا میری بات اس نے ایسے کاٹی, اس نے چاہے جائز بات کی ہو, میری بات اس نے ایسے کر دی, میں نے اس کو جو کچھ بھی کہنا ہے وہ برداشت کرے, لیکن جو کچھ میں کہوں وہ مانی جائے, اور جو کچھ وہ کہے اس کو ہر بات ہی رد ہے. حد ہے یار, اس کی ہماری ہر بات ہی رد ہے, حد ہے, ان کا نقطہ سند ہے, حد ہے. کیا ہمارا اسلام جو ہے اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ ہمارے مرد و خواتین جو ہیں یہ طاغوت کے بارے میں جو ہے نا وہ جاننا بہت ضروری ہے. طاغوت جو ہے وہ کیا چیز ہے. میں جو ہے نا ساحل ادیم صاحب کو جو ہے نا پھر ایک بار سلام پیش کروں گا کہ ان کے لہجے میں ذرا برابر بھی جو ہے وہ تلخی نہیں آئی جب وہ عورت بڑی ڈٹائی سے جو ہے وہ اس طرح سوال کر رہی تھی, اس طرح جو ہے وہ بدتمیزانہ لہجہ استعمال کر رہی تھی, تو ان کے لہجے میں جو ہے وہ ذرا بھی لغزش نہیں آئی. وہ جو ہے نا خود کو ذمہ دار ٹھہراتے رہے کہ میں ذمہ دار ہوں اس بات کا کہ آپ جاہل ہیں, میں ذمہ دار ہوں اس بات کا. تو خدا ہمیں جو ہے اس بات کو سمجھنے کی, ہمیں اپنی غلطیوں کو سمجھنے کی جو ہے وہ طاقت نصیب کرے, اور ہمیں اپنی غلطیوں پہ معافی مانگنے کی طاقت نصیب کرے, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر معافی مانگنے سے تمہارے عزت میں ذرا برابر بھی کمی آ جائے گی تو میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو عزت میں کمی آئی ہے وہ میں واپس کروں گا, میں دوں گا محمد. تو ہمیں جو ہے وہ اپنی غلطی, ہمیں جو ہے اپنی انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے, ہمیں جو ہے خود کو طاغوت نہیں بنانا چاہیے. اگر ہماری غلطی ہے تو اس کو ہم معافی مانگ کر جو ہے اس کو جو ہے ہمیں مان لینی چاہیے. تو خدا را خود کو طاغوت بننے سے بچائیں.